अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान भर में जितने भी गैर कानूनी बैरूनी मुल्क के लोग मुकीम हैं उनको पाकिस्तान से फ़ौरी निकलने का कह दिया गया है। हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान में 99% गैर मुल्कियों में अफ़गान महाजिरीन हैं, अफ़गान के बाशिंदे हैं इस टाइम पे पाकिस्तान में। नाज़रीन, पाकिस्तान ने 31 मार्च की तारीख़ अफ़गान महाजिरीन के लिए डेट लाइन दी है कि इस तारीख़ तक आप मुल्क छोड़ के चले जाएं, वरना आपके ख़िलाफ़ क्रैकडाउन होगा। इसमें नाज़रीन मज़ीद डिटेल से अफ़गान महाजिरीन के हवाले से आपसे बात करेंगे। बात करने से पहले तमाम तर देखने वालों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर चैनल पसंद आता है तो लाइक ज़रूर दीजिएगा। अपने कीमती आरा से कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर आगाह करें, आप किस मुल्क से, किस शहर से, किस सूबे से, किस तहसील से हमारे चैनल को देख रहे हैं। काइंडली वो मेंशन कर दीजिएगा। आपके इलाके में अफ़गान महाजिरीन की तादाद अगर ज़्यादा है तो वो भी साथ बता दीजिएगा। नाज़रीन, पाकिस्तान ने अफ़गान महाजिरीन को जितने भी मुल्क में गैर कानूनी तौर पे रिहाइश पजीर गैर मुल्की हैं उनको निकलने का कह दिया गया है। और ये हम सब जानते हैं कि मुल्क में इस टाइम पे अफ़गान बाशिंदे जो हैं उनकी तादाद 98-99% है। बाकी जो गैर मुल्की अफराद सोमालिया, नाइजीरिया, सूडान, इसके ममालिक के जो लोग हैं वो थोड़े बहुत हैं। और जो अफ़गान महाजिरीन हैं, स्पेशली पाकिस्तान ने यह फ़ैसला नाज़रीन मुल्क में बढ़ती हुई दहशतगर्दी, शिद्दत पसंदी, जिसमें बेतहाशा इजाफ़ा हुआ है। शुरू की जो रिपोर्ट्स थी वो तो शो कर रही थी कि 100% इजाफ़ा हुआ है, मगर अगर आज के दिन के साथ आप कंपेयर करें तो 500% से ज़ायद का इजाफ़ा जो है वो शिद्दत पसंदी और दहशतगर्दी में हुआ है। आपने कोयटा में बड़ा वाक़या देखा, आज भी कोयटा में जो है वो एक ब्लास्ट हुआ है सिक्योरिटी फोर्सेस पे, जिसमें 7 से 9 सिक्योरिटी एहलकारों की जान गई है, 21 बीच में शदीद ज़ख्मी है। इस तरह खैबर पख्तूनख्वा में 24 घंटों में 37 शिद्दत पसंदों की कार्रवाइयाँ हो चुकी हैं। तो मुल्क भर में जो इस टाइम पे शिद्दत पसंदी है, सिक्योरिटी फोर्सेस ने इन सब को देखते हुए एक फ़ैसला किया। और ये फ़ैसला जो था ये 2023 में एक तो निगरान सेटअप में इमरान खान की गवर्नमेंट में जाने के बाद अनवर काकड़ जो थे, जो वज़ीर-ए-आज़म निगरान थे, उसके दौर में ये फ़ैसला किया गया था कि जो अफ़गान महाजिरीन है इनकी जो रिपोर्ट्स आ रही थी कि इनकी इन्वॉल्वमेंट इन चीज़ों में है। मतलब सारे अफ़गान महाजिरीन की तो हम बात नहीं कर रहे, मगर पाकिस्तान में नाज़रीन गैर कानूनी तौर पे अफ़गान महाजिरीन की तादाद काफ़ी ज़्यादा है। इन गैर कानूनी अफ़गान महाजिरीन की आड़ में शिद्दत पसंद आते हैं और वो सहूलतकारी फ़राहम करते हैं। तो सिक्योरिटी फोर्सेस की रिपोर्ट के बाद 2023 में अफ़गान महाजिरीन को जो है वो निकालने का एक अमल शुरू किया गया। और अफ़गान तालिबान से भी एक वजह ये भी थी कि अफ़गान तालिबान से 2023 में पाकिस्तान के ताल्लुकात काफ़ी ख़राब हो गए थे। हमारे अफ़गानिस्तान के साथ काफ़ी पेचीदा ताल्लुकात रहे। कभी भी किसी भी दौर में अफ़गानिस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात बिरादर मुल्क होने के बावजूद मिसाली नहीं रहे। आप डॉक्टर नजीबुल्लाह को देख लें, सरदार दाऊद को देख लें, जो भट्टो के दौर में सरदार दाऊद पाकिस्तान में जो है वो दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ जो है वो करवाता था। और उस टाइम पे नेब जो आजकल की अवामी नेशनल पार्टी है वो उनके साथ होती थी और वो खुल के सपोर्ट करती थी उस टाइम पे अवामी नेशनल पार्टी, जो मौजूदा अवामी नेशनल पार्टी है, ख़ान अब्दुल वली ख़ान वग़ैरह। तो अब सरदार दाऊद, नजीब, ज़ाहिर शाह, हामिद करज़ई, अशरफ गनी और ये मौजूदा तालिबान को देख लें तो किसी भी सूरत अफ़गानिस्तान पाकिस्तान का एक मयारी दोस्त नहीं है। ये वक्त ने साबित किया है। हालांकि हम कहते हैं कि हमारा बिरादर इस्लामी मुल्क है और ताल्लुकात अच्छे होने चाहिए, मगर जो तारीख़ हमें बता रही है उसमें अफ़गान हुकूमत जितने भी रही है वो पाकिस्तान के दोस्त नहीं रहे। और ये इससे ये मुशाहिदे के बाद वैसे ही पाकिस्तान में भी लोगों का इम्प्रेशन बन गया कि अफ़गानी जो हैं वो हमारे दुश्मन हैं। वहाँ पे अफ़गान तालिबान की जो गवर्नमेंट है या उसमें अशरफ गनी के दौर के हुकूमत थी या हामिद करज़ई की, वो मुकम्मल तौर पे एंटी पाकिस्तान थी। वो भी पाकिस्तान को एज ए दुश्मन तस्वर करती थी। नाज़रीन, इस टाइम पे हमने 2 फ्रंट खोले हुए हैं, मगरबी और मशरक़ी, दोनों पे जो है वो इस टाइम पे हम जो है वो शिकार हैं। एक तरफ इंडिया है, अगर हम अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ फुल फ्लेज ऑपरेशन करते हैं, फुल फ्लेज कार्रवाई करते हैं
تو یہاں پہ یہ بارڈر ہے، انڈیا کے اٹیک کا خطرہ ہے۔ تو بہت سی چیزیں ہیں جو پاکستان دیکھ رہا ہے۔ ایسا 2023 سے ناظرین دوبارہ آ جاتا ہوں اس ٹاپک پہ۔ 2023 میں پاکستان نے 4,35,000 افغان مہاجرین کو، جو ایک بڑی تعداد تھی، پہلی بار پاکستان نے ان کو واپس بھجوایا، کیونکہ افغانستان کے ساتھ تعلقات بڑے خراب تھے۔ ان کو بتایا گیا تھا کہ شدت پسندی آپ کی وجہ سے آپ انہیں کنٹرول نہیں کر رہے، اگر آپ ان شدت پسندوں کو منع کر دیں، کیونکہ یہ آپ کے انڈر ہیں، آپ کی ایک ذلی تنظیم کے طور پہ کام کر رہے ہیں، تو یہ پاکستان میں شدت پسندانہ کا رویہ نہیں کریں گے، آپ کے ملک میں اس کے ٹھکانے موجود ہیں۔ یہ ساری تفصیل ناظرین ہم اپنے ویلاگ میں کئی بار بتا چکے ہیں۔ بہرحال پاکستان نے 2023 میں 4,35,000 افغان مہاجرین کو ملک بدر کیا۔ 2024 میں پاکستان نے 4.25 لاکھ، تو یہ 8.5 لاکھ افغان مہاجرین کو پاکستان نے 2 سال میں جو ہے وہ بے دخل کیا ہے۔ اب پاکستان کا جو مزید فیصلہ ہے کہ 31 مارچ تک، ایک تو پنڈی اسلام آباد سے، اور جو اے سی سی کارڈ والے ہیں، اے سی سی کارڈ میں افغان سٹیزن کارڈ والے ہیں، جن کو حکومت پاکستان نے 31 مارچ کی ڈیٹ لائن دی ہے کہ 31 مارچ تک آپ نکل جائیں اس ملک سے۔ ان کی تعداد ناظرین ویسے تو 8 لاکھ بتائی جاتی ہے، مگر جو رپورٹ ہو رہا ہے 1.3 ملین وہ ہیں، اور ساتھ غیر قانونی جو پاکستان میں رپورٹ کیے جاتے ہیں کہ 5 سے 8 لاکھ افغان مہاجرین ہیں۔ مگر ناظرین یہاں پہ ایسا ہے کہ جتنے افغان مہاجرین آپ واپس بھجواتے ہیں، وہ واپس کسی نہ کسی طریقے سے 50 سے 60% واپس آ جاتے ہیں پاکستان میں۔ یہی حال ایران کا ہے۔ ایران کے جو سفیر ہیں انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے 1.1 ملین افغان مہاجرین کو 1 سال میں جو ہے وہ نکالا ہے، مگر ساتھ 50% واپس آ گئے ہیں۔ حالانکہ ان کے سارے افغان مہاجرین 99% جو ہے وہ کیمپوں میں ہیں، پاکستان میں تھوڑے بہت کیمپ میں ہیں، باقی پاکستان کے ہر گوشے میں، ہر محلے میں، ہر تحصیل میں، ہر صوبے میں پھیلے ہوئے ہیں، ان پہ کوئی قدغن نہیں ہے۔ اب ناظرین حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ ان اے سی سی کارڈ والے ہولڈر کو، جن کے پاس اے سی سی کارڈ ہے اور جو غیر قانونی ہے، ڈیفینیٹلی جو حکومت 5 سے 8 لاکھ بتاتی ہے اور اس کی تعداد 1 ملین سے زیادہ ہے، شاید 1.5 ملین تک ہو، کیونکہ اندازہ زیادہ یہی لگ رہا ہے۔ پنڈی اسلام آباد میں، ترناول میں، خیبر پختونخوا میں، کراچی میں، کوئٹہ میں بہت بڑی تعداد میں افغان مہاجرین موجود ہیں۔ اس ٹوٹل افغان مہاجرین کا 54% جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں ہے۔ تو آپ اس سے بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہاں پہ دہشت گردی میں 500% اضافہ ہوا ہے۔ اگر ہم کل کی رپورٹ دیکھ لیں کہ 24 گھنٹوں میں 37 جو ہے وہ شدت پسندوں کے حملے ہوئے ہیں، تو اس حد تک اضافہ ہوا ہے۔ اس طرح بلوچستان جو ہے وہ چل رہا ہے، وہاں پہ 24% افغان مہاجرین ہیں۔ کراچی میں افغان مہاجرین کی تعداد کافی زیادہ ہے۔ اسی طرح حیدرآباد میں، اب اسلام آباد میں تو خیر پوش ایریا میں زیادہ تر رہ رہے ہیں، مگر پنڈی میں مختلف علاقوں میں اس ٹائم پہ افغان مہاجرین جو ہے ان کی تعداد کافی زیادہ ہے۔ تو حکومت نے فیصلہ ساتھ یہ کیا ہے، ساتھ ناظرین ان کے خلاف بھی کارروائی ہو رہی ہے جو پاکستانی ان کو تحفظ فراہم کر رہے ہیں، اور جو پاکستانی جو ہے سالوں سال سے ان کے نام پہ انہوں نے پراپرٹیاں لی ہیں اور دکانیں اور کمرشل پلازے وغیرہ لیے گئے ہیں۔ تو ان سب چیزوں کو دیکھا جا رہا ہے۔ افغان مہاجرین نے اب تک جو ہے وہ اربوں روپے جو ہے وہ پاکستان سے نکال بھی چکے ہیں، کیونکہ اس بار ان کو اندیشہ ہے کہ حکومت پاکستان بڑا سیریس ہے اور کسی بھی طور پہ ہمیں چھوڑنے کو تیار نہیں۔ حالانکہ ایسے افغان مہاجرین بیچ میں زیادہ ہیں جو خیبر پختونخوا کا رخ بھی کر رہے ہیں اور خیبر پختونخوا میں موجود بھی ہیں۔ پنڈی اسلام آباد کے پوش ایریا میں جو افغان مہاجرین رہ رہے ہیں وہ زیادہ تر خیبر پختونخوا کی طرف رخ کر رہے ہیں، اور خیبر پختونخوا کے افغان مہاجرین کا ان کی مینٹلٹی بنی ہوئی ہے کہ ہمیں نکالنا جو ہے وہ اتنا آسان ہے نہیں۔ یہ 3 سے 4 مہینے، 5 مہینے، 6 مہینے گھروں میں جو ہے وہ قید رہتے ہیں۔ جب سختی ہوتی ہے تو یہ گھر سے نہیں نکلتے، اور جب تھوڑی راحت ہو جاتی ہے تو پاکستان میں پالیسیوں کا ہم سب کو پتہ ہے ماشاءاللہ سے کہ پاکستان میں پالیسیاں جو ہے وہ چینج ہو جاتی ہیں۔ حالانکہ ان افغان مہاجرین کو جو ہے 2005 2006 میں نکالا جا رہا تھا، پھر روکا گیا 92 میں، 97 میں، 99 میں، تو کئی بار جو ہے اٹیمپٹ کرنے کی کوشش کی گئی۔ مشرف کے دور میں کی گئی، نواز شریف کے دور میں کی گئی، پیپلز پارٹی کے دور میں کی گئی، عمران خان کے دور میں جو ہے 2018 میں کوشش کی گئی، 2015 میں نواز شریف کے دور میں حکومت میں کوشش کی گئی، مگر پھر وہ ٹائم ایکسٹینڈ کر دیتے ہیں۔ اور اس ٹائم پہ افغان حکومتیں جو تھی، جمہوری گورنمنٹیں تھیں، حامد کرزئی کی اور اشرف غنی کی، تو وہ تعلقات
दोबारा जब अफ़गान महाजरीन को निकालने की बात होती थी तो वो पाकिस्तान से रब्ता करते थे। नाज़रीन, इस बार पाकिस्तान ने एक तो ये किया है कि एक डेटा इकट्ठा किया जा रहा है कि कितने पाकिस्तानी जो हैं उन्होंने अफ़गान महाजरीन ने उनके नाम पे प्रॉपर्टी ली है और कमर्शियल प्लाजे और डिटेल इकट्ठी की जा रही हैं। साथ जो अफ़गान महाजरीन को तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान में फ़राहम कर रहे हैं उनकी लिस्टें भी बनाई जा रही हैं, और साथ जिन्होंने गैर कानूनी तौर पे पाकिस्तानी आइडेंटिटी कार्ड बनाए हुए हैं 2023 में 58,000 ब्लॉक कर दिए गए थे, जिसमें फिर अवामी नेशनल पार्टी ने खैबर पख्तूनख्वा में ज़्यादा शोर मचाया था कि पुख्तूनों के कार्ड जो हैं वो ब्लॉक किए जा रहे हैं अफ़गानियों की आड़ में। तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि अफ़गानियों की आड़ में पुख्तूनों के कार्ड ब्लॉक किए जाएं। ताहम 58,000 जो शनाख्ती कार्ड थे वो ब्लॉक किए गए थे, उनमें ज़्यादातर जो है वो अफ़गान महाजरीन थे। अब दोबारा जो है कार्रवाई शुरू कर दी गई है कि डेटा निकाला जा रहा है कि कितने अफ़गान महाजरीन इस टाइम पे उन्होंने पाकिस्तान की आइडेंटिटी ली हुई है, और साथ जो है वो प्रॉपर्टी और जायदादें जिन पाकिस्तानियों ने अपने नाम पे ली हुई हैं उनके बारे में जो है वो रिपोर्ट बराबर की जा रही है। तो पाकिस्तान इस बार बड़ा सीरियस है, हर एंगल से पाकिस्तान देख रहा है। पाकिस्तान की शिद्दत पसंदी में इजाफ़ा। अब पाकिस्तान ने एक फ़ैसला किया है कि अफ़गानियों की जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस ऑपरेशन करते हैं, तो ये नहीं है कि उसमें अफ़गानी सारे मुलविस होते हैं। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में 2-3 ऑपरेशंस में हमने देखा है, 2-3 और फिर 3-4-5 ऑपरेशन में हमने देखा कि अफ़गानियों की जो है वो बड़ी तादाद बीच में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में मारी गई है। बनू छावनी पे जो हमला हुआ उसमें 5 अफ़गान तालिबान जंगजू थे। तो ये जब सामने आती हैं ऐसी बातें तो फिर हुकूमत पाकिस्तान जो है वो डेफिनेटली एक स्ट्रिक्ट एक्शन भी लेता है। दूसरा, गैर कानूनी नाज़रीन, ये सारा मसला अफ़गानियों के लिए अफ़गान तालिबान ने ख़राब किया हुआ है। एक तो उनके ताल्लुकात पाकिस्तान के साथ अच्छे नहीं रहे, दूसरा जो अफ़गान गैर कानूनी तौर पे पाकिस्तान में है सारा मसला यहीं से ख़राब है। आप अंदाज़ा लगें दुनिया का कौन सा मुल्क है जहाँ पे आप बग़ैर वीज़े के जा सकते हैं? मुझे एक मुल्क दिखाएं, वो पाकिस्तान है। तो पाकिस्तान की जो चार दीवारी थी ये 20-25-30 साल तो थी नहीं, बल्कि ज़्यादा 40-45 साल पाकिस्तान की चार दीवारी जो अफ़गानिस्तान के साथ है, जो बॉर्डर है, उस पर तो फेंसिंग हमने 2012, 2010, 2015 में की है। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि आपकी 40-45 साल आपके मुल्क का बॉर्डर नहीं हो, आपकी फेंसिंग ना हो आज़ादाना। अब भी ऐसा एरिया बीच में है 25-30 किलोमीटर का जो पहाड़ी एरिया जहाँ पे हमारे उनके साथ फेंसेस बॉर्डर हमने हैं बॉर्डर, मगर वहाँ पे जो है वो हमारी चार दीवारी मतलब फेंसिंग हमने नहीं की हुई। वहाँ पे हमें नज़र आता है कि ये हमारे एरिया, ये उनका एरिया, एक पट्टी टाइप है। तो जब आपके बॉर्डर सिक्योर नहीं होते, और पाकिस्तान ने इन बॉर्डर को 40-45 साल से इन पे जो है वो बॉर्डर मैनेजमेंट सिस्टम को देखा ही नहीं है, तो पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी बढ़ी है उसमें कोई दो राय नहीं है कि यह सारा अफ़गानिस्तान की वजह से है। अगर पाकिस्तान शुरू से ही, उसकी अपनी गलतियाँ पाकिस्तान की बड़ी हैं कि पाकिस्तान ने इस बॉर्डर को जो है वो सेफ़ नहीं रखा, इस बॉर्डर पे फेंसिंग नहीं की, इस बॉर्डर के अफ़गानिस्तान की इस बॉर्डर पे जो है वो ट्रस्ट रखा कि ये हमारा बिरादर इस्लामी मुल्क है, यहाँ से हमें कोई ख़तरा नहीं है, हमें ख़तरा इंडिया से है। ये पाकिस्तान मुग़ालते में था। किसी भी दौर में आपने बस क्या करना है कि अपने बॉर्डर को अपने सेफ़ रखना है। बहरहाल देर आए दुरुस्त आए, अब बॉर्डर मैनेजमेंट सिस्टम हो रहा है, मगर एक साइड पे हो रहा है। जो इंडिया के साथ बॉर्डर है 3,400 किलोमीटर का, वो इंडिया और पाकिस्तान दोनों मैनेज कर रहे हैं। जो ईरान के साथ बॉर्डर है वो पाकिस्तान और ईरान वो मैनेज कर रहा है। अफ़गानिस्तान का बॉर्डर जो है बदकिस्मती से 2,640 किलोमीटर का जो बॉर्डर है वो सिर्फ पाकिस्तान मैनेज कर रहा है, अफ़गानिस्तान नहीं कर रहा। इसलिए दरअंदाजी भी हो रही है और साथ स्मगलिंग भी हो रही है, और ये दोनों चीज़ें जिस मुल्क में होती हैं वो मुल्क कभी दुनिया में उठ ही नहीं सकता। अब पाकिस्तान को थोड़ा होश आए और बॉर्डर मैनेजमेंट सिस्टम एक तरफा तौर पे सही मगर उसको मैनेज करने की कोशिश कर रहा है। साथ अफ़गान महाजरीन को पाकिस्तान ने जो फ़ैसला किया है कि POR कार्ड वाले, ये तो ACC कार्ड वाले हो गए और गैर कानूनी, अब साथ POR कार्ड वाले हैं, उनका जून का नाज़रीन टाइम दिया गया है कि जून में जो 1.4 मिलियन अफ़गान महाजरीन हैं POR कार्ड वाले जिनके पास प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन है उनको निकाला जाएगा। तो ये सारे चीज़ों को देखना पड़ेगा। एक तो ईरान ने अब तक एक साल में 1.1 मिलियन जो ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस की है, तो उन्होंने इतने अफ़गान महाजरीन को निकाला है। अब पाकिस्तान ने प्लान तैयार किया हुआ है, तमाम तर DPO DRO जितने भी हैं DCOs सूबाई हुकूमतों को कह दिया गया है कि आप 1 अप्रैल को आप क्रैकडाउन करेंगे, घर घर तलाशी लेंगे, किसी को नहीं छोड़ा जाएगा। मगर क्या नाज़रीन ये मुमकिन है
جس طرح میں نے کہہ دیا کہ ایران نے بڑی تعداد میں ایک سال میں 11 لاکھ لوگوں کو نکالا، تو پاکستان کیا 3 ماہ میں جو تقریباً 1.5 ملین ہے یا 2 ملین آپ کر لیں غیر قانونیوں کے ساتھ، کیا 2 ملین پاکستان 3-4 ماہ میں نکال سکتا ہے؟ تو اس کا سیدھا سا جواب ہے کہ نہیں۔ اللہ کرے کہ ہو، مگر بڑا مشکل ہے، اتنا آسان ہے نہیں۔ پاکستان آپ جون تک دیکھ لیں گے، جون کو پھر دوبارہ جو ہے وہ سیکنڈ کیٹیگری آئے گی، POR کارڈ والے جن کے پاس پروف آف رجسٹریشن ہے، وہ بھی تقریباً 1.4-1.5 ملین ہے۔ تو نکالنا اتنا آسان ہوگا نہیں۔ بہرحال یہ سارے غیر قانونی تصور ہوں گے۔ جب غیر قانونی تصور ہوں گے تو افغان مہاجرین کو پھر پکڑنا 1.5 سال اس میں مزید لگ جائے گا۔ تو یہ لگے گا، ٹائم لگے گا پاکستان کو۔ اس میں بھی زیادہ تر افغان مہاجرین ہمیں میسیج کرتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ یار ہم یہاں پیدا ہوئے ہیں، یہاں بڑے ہوئے ہیں، ہم نے تو افغانستان دیکھا بھی نہیں ہے، اور ہمارا کیا قصور ہے، اور ہم تو یہاں کی تعلیم ہم نے حاصل کی ہے اور ہم پاکستان کے حق میں ہیں۔ ناظرین، اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں کہ یہ لوگ یہاں پیدا ہوئے ہیں، زیادہ تر 40-45 سال گزارنے کے بعد اگر ان کے بچے یہاں پہ پیدا ہوئے ہیں، تعلیم وہاں پہ حاصل کی ہے اور انوالو نہیں ہے اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں، تو ان کو چھیڑنا نہیں چاہیے تھا۔ مگر پاکستان چونکہ سیکیورٹی خدشات کے باعث پتہ نہیں چل رہا پاکستان کو غیر قانونی، اب پاکستان کو یہ کنفرم نہیں ہے۔ پاکستان کہتا ہے کہ 5 سے 8 لاکھ غیر قانونی ہے۔ یار جس ملک میں غیر قانونی افراد ہوں اور وہاں پہ دہشت گردی نہ ہو، یہ تو پاسبلٹی ہے نہیں، کیونکہ ان کا ڈیٹا آپ کے پاس نہیں ہوتا۔ اور جیسا میں نے کہہ دیا کہ ملک میں پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جس میں آپ دنیا کی کسی بھی کنٹری سے بغیر ویزے کے آسانی سے آ سکتے ہو۔ تو اب پاکستان نے فیصلہ کیا ہے کہ جتنے بھی لوگ پاکستان میں آئیں گے سب کے پاس ویزا ہوگا، بغیر ویزے کو کسی کو نہیں رکھا جائے گا۔ جب تک بارڈر کو سیکیور نہیں رکھا جائے گا، ویزے کا سسٹم شروع نہیں کیا جائے گا۔ یہ وہ لوگ جو پاکستان میں پیدا ہوئے ہیں، انہوں نے عمریں یہاں پہ گزاری ہیں، بالکل بے شک یہ پراپر ویزے کے طریقے سے پاکستان میں آئے، 1 سال 2 سال 5 سال 10 سال 50 سال رہے، کوئی مشکل نہیں، ویزے کے تھرو۔ اس میں پاکستان کے ٹریڈ کا بھی فائدہ ہوگا، ان کا بھی فائدہ ہوگا، ان کی پکڑ دکڑ بھی نہیں ہوگی۔ جس صوبے میں جس شہر میں یہ رہنا چاہیں اس کا ویزا ان کو ملے گا، کوئی مشکلات ان کو بھی نہیں آئے گی، حکومت پاکستان کو بھی نہیں آئے گی۔ آگے پاکستان کے اور افغانستان کے کلیشز اور مزید بڑھنے والے ہیں۔ مطلب یہ افغان مہاجرین ان کو اب نکلنا ہوگا۔ اگر یہ سوچ رہے کہ 4-5-6 مہینے ہم گھر پہ رہ جائیں گے، ہم بچ جائیں گے، مجھے نہیں لگتا، ٹائم لگے گا پاکستان کا 1-1.5 سال مزید لگے گا، کیونکہ افغان مہاجرین کو بڑی تعداد موجود ہے۔ 30-35-40 لاکھ افغان مہاجرین کو آپ 1-8 سال میں نہیں نکال سکتے، ٹائم لگے گا۔ مگر چونکہ کنسیڈر ہو جائیں گے غیر قانونی، پھر 1.5 سال میں ان کو نکال دیا جائے گا اور پاکستان کو پتہ چلے گا کہ کون قانونی ہے کون غیر قانونی ہے۔ ناظرین، پروگرام مزید زیادہ ہو رہا ہے، ویلاگ لمبا ہو رہا ہے، کل انشاءاللہ ڈیٹیل سے اگلی ویلاگ میں اس کا ذکر کریں گے، جو معلومات مزید نہیں آئیں گی۔ فی الحال کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔